वेलकम टू टुनाइट विद नजम सेठी। मैं हूं मुनीब फारूक और मेरे साथ मौजूद हैं नजम सेठी साहब। नाज़रीन, ईद का तीसरा दिन है, आपको ईद मुबारक भी कहते हैं। वैसे बहुत से लोग तो गुज़िश्ता ईद मुबारक कहना शुरू कर दिया उन्होंने। सेठी साहब मौजूद हैं हमारे साथ, इनसे भी आज बातें करेंगे, बड़ी इंपॉर्टेंट डिस्कशंस हैं। और सबसे पहले बात करेंगे नाज़रीन इस हिस्से में हम परवेज़ मुशर्रफ साहब के हवाले से, क्योंकि कल एक दुनिया टेलीविजन नेटवर्क पर उन्होंने एक टेलीथॉन की और अपेरेंटली तकरीबन 4 घंटे के वक्त में 26 करोड़ रुपया इकट्ठा किया सैलाब ज़दगान के लिए। बहुत अच्छी बात है, लेकिन इसके साथ साथ बहुत से सवाल पैदा हुए। क्रिटिसिज्म भी बहुत से लोगों पर होता है। परवेज़ मुशर्रफ साहब जो हैं उनके ऊपर बहुत सा क्रिटिसिज्म हुआ जब वो यहाँ पर थे, जब यहाँ से बाहर गए, पाकिस्तान से बाहर चले गए। और अब भी बहुत से लोग ये कहते हैं कि शायद जी वो इस तरह की एक्टिविटी से कोई पॉलिटिकल माइलेज हासिल करना चाह रहे हैं। और बहुत से लोग ये कहते हैं जी कि ये शायद उनके जो पार्टी के लोग हैं, ऑल पाकिस्तान मुस्लिम लीग के, वो ये कहते हैं जी एक रेफरेंडम था और लोगों ने उन पर यकीन का इजहार किया है और 4 घंटे के बड़े छोटे से वक्त में 26 करोड़ रुपए इकट्ठा करना कोई छोटी बात नहीं है और ये बहुत बड़ी बात है और लोग पीपल स्टिल वांट टू हैव हिम बैक। और इसी के ऊपर सेठी साहब से हम डिस्कशन करेंगे। प्रोग्राम के जो दूसरा हिस्सा है उसमें हम ये बात करेंगे कि कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान जब हम कहते हैं तो क्या ये जो टर्म है कायद-ए-आज़म का पाकिस्तान और इसके पीछे आइडियोलॉजी क्या है, किस तरह का पाकिस्तान कायद-ए-आज़म चाहते थे, उसके ऊपर भी एक डिबेट हुई दुनिया न्यूज़ के एक प्रोग्राम में। उधर से हम कुछ क्लिप्स रन करेंगे और फिर सेठी साहब का उसके ऊपर कमेंट लेंगे। सेठी साहब सबसे पहले ये कायद-ए-आज़म साहब की क्योंकि बरसी थी ना, जी 11 इसलिए उसके रेलेवेंस से डिस्कस एग्जैक्टली। अच्छा सेठी साहब, सबसे पहले परवेज़ मुशर्रफ साहब, बहुत से लोग कहते हैं को होता है ना राइट ऑफ हो जाना, तो आपको लगता है कि वो राइट ऑफ हो गए, फारिग ख़त्म, या इस तरह की एक्टिविटी जो कल देखें टेलीथॉन उन्होंने की, लोगों ने कहा जी बड़ा, अभी भी लोग उन पर कॉन्फिडेंस है, लोगों को लोग एतबार करते हैं। देखिए मुनीब, कन्वेंशनल विजडम मतलब आम तौर पे जो बात कही जाती है वो ये कही जाती है कि एक सियासतदान की 9 जानें होती हैं, 9 दफ़ा वो जिंदा रहता है, मरता है, उठता है, मरता है, उठता है, 9 लाइव्स। और जर्नैल की एक ही होती है। हिस्ट्री आप देख लीजिए, जो जर्नैल एक दफ़ा निकल गया वो वापस नहीं आता, और सियासतदान वापस फिर लपक के वापस आ जाते हैं। उनको आप धक्के मार के निकालते हैं, वो फिर आ जाते हैं, फिर निकालते हैं, फिर आ जाते हैं, फिर तीसरी दफ़ा चौथी दफ़ा उनके बेटे आने शुरू हो जाते हैं। मतलब है कि वो बेटा ब्रिगेड जो है वो शुरू हो जाती है। तो द पॉलिटिशियन नेवर डाइज। जनरल्स एक दफ़ा जब फारिग हो जाते हैं जनरल डज, और इन अ पॉलिटिकल सेंस। तो एक तो ये फ़लसफ़ा है, हिस्ट्री है, रिकॉर्ड है। दूसरी तरफ ये है कि जनरल बेग गालिबन उन्होंने भी कोशिश की थी कि वो किसी तरीके से रह जाएं। जनरल असलम बेग की मैं बात कर रहा हूँ। और मेरा ख्याल है उनको किसी एक सियासी जमात जिन पे उनका काफ़ी भरोसा था, उनकी तरफ से बिट्रेल हुई और वो आखिरी वक्त तक सोचते रह गए कि शायद उनकी भी प्रेसिडेंशियल बिड कामयाब हो जाए, मगर वो नहीं हो पाई। हाँ, वो गड़बड़ हुई। मगर ये 93 की बात कर रहा हूँ, जब गुलाम इसाक खान साहब घर गए और एक प्रेसिडेंशियल वैक्यूम था, तो मेरा ख्याल है जनरल बेग भी उम्मीद रखते थे कि शायद उनको MQM सपोर्ट करे और एक कैंडिडेट बन जाए। अच्छा। मगर ऐसा नहीं हुआ। और फारूक लगारी साहब फिर पीपल्स पार्टी के कैंडिडेट बने। तो कोशिश ज़रूर की थी उन्होंने। अब आइए आप मुशर्रफ साहब की तरफ। तो एक तरफ एक नाकामयाब कोशिश, एक तरफ रिकॉर्ड के जी वो आते ही नहीं है वापस। अब मुशर्रफ साहब का देखिए, मुशर्रफ साहब जिस दिन से गए हैं, पहले तो यहाँ कहते थे कि मैंने जाना ही नहीं, मैं यहीं रहूँगा, डट के रहूँगा, और फिर चले भी गए। फिर उन्होंने ये कहा कि मैं आऊँगा, मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ, मैं आ रहा हूँ। जैसे वो काजी साहब कहते थे, काजी आ गया, ओए ज़ालिमो ख्याल करो, काजी आ रहा है। तो यहाँ भी ज़ालिमो ख्याल करो, मुशर्रफ आ रहा है। मगर मुशर्रफ साहब नहीं आ रहे, और अभी तक तो खैर गालिबन नहीं आए। और अब भी जब आप उनको पूछते हैं तो ये कहते हैं कि सही टाइम पे मैं आऊँगा, और पार्टी भी हिकमत अमली तय कर। हाँ, तो मतलब है कि वो अपने आप को एक प्लेयर समझते हैं। और ये मेरा ख्याल हिस्ट्री में पहली दफ़ा हुआ है कि वाज़े तौर पर वो अब उनके जो 2 साल का जो पीरियड होता है आफ्टर यू लीव द प्रेसिडेंसी, तो उसके बाद ड्यूरिंग दोज 2 years तो आप पॉलिटिक्स नहीं कर सकते, उसके बाद यू कैन कम बैक इनटू पॉलिटिक्स। तो क्लियर है कि मुशर्रफ साहब समझते हैं खुद कि वो प्लेयर हैं, ठीक है, और वो किसी न किसी स्टेज पे कूदेंगे। वो कहते हैं मैं इलेक्शन में हिस्सा लूंगा। तो मतलब नाउ वी शुड टेक दैट कि ये एक जर्नैल है जो नेवर सेज डाई। वो कहता है मैं आ रहा हूँ, तो मैं आऊँगा, और डटे हुए। और हर थोड़े दिन के बाद उनकी कोई ना कोई एक चाल चलते हैं जिससे वो पाकिस्तान की अवाम के साथ फिर रब्ता करने की कोशिश करते हैं, या कोई ऐसी बात कर देते हैं, या उनकी कहीं इंटरव्यू हो जाती है जो हम लोग दिखाते हैं,
اور پھر یہ لوگ آتے ہیں جاتے ہیں، ان کو ملنے جاتے ہیں، پھر ان کی خبریں آتی ہیں اور پھر ان کی انٹرویوز ہوتی ہیں. تو ابھی بھی لوگوں میں ان کے بارے میں دلچسپی ہے اور وہ بھی اس کو الائیو رکھنا چاہتے ہیں. اور اب تو ظاہر ہے انہوں نے پارٹی بھی بنا لی. تو اب آپ آئیے اس سٹیج پہ کہ وہ ہی وانٹس ٹو کم بیک، وہ ایک رول ادا کرنا چاہتے ہیں، وہ ایک پارٹی بنانا چاہتے ہیں اور وہ اور ڈیموکریسی کے ذریعے وہ واپس پاور میں آنا چاہتے ہیں. یہ تو ہو گئی جو فیکچول پوزیشن. اب آپ کا اگلا سوال یہ کیا ہے کہ کیا میرا سوال یہ ہے سیٹھی صاحب کہ ایک شخص جس نے 2-3 دفعہ آئین توڑا، جس کے اوپر بہت بڑے بڑے چارجز ہیں، نواب اکبر بگٹی صاحب کے قتل کے حوالے سے بھی بہت بڑے چارجز ہیں، لوگ کہتے ہیں ڈکٹیٹر ہیں، سب اپریسر، سب کچھ، کیا ان کے یہ تو ان کی وش ہے نا، وش لسٹ ہے بڑی لمبی، میں سیاست میں آؤں گا، کیا واقعی وہ آئیں گے؟ ڈز ہی ہیو اے فیوچر؟ کیا ان کا مستقبل ہے پاکستان کی سیاست میں یا نہیں ہے؟ یوز کارٹریج ختم ہو گیا. اچھا، اب بات یہ ہے کہ یہ اس کے بھی بہت سے پہلو ہیں. آن دا فیس آف اٹ اگر آپ دیکھیں کہ اس وقت جو فورسز کھڑی ہیں ان میں سے میں سمجھتا ہوں بہت سی کم فورسز ہیں جو ان کو پسند کرتی ہیں یا کھلم کھلی ان کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہے. نون بالکل نہیں ان کو نہ سپورٹ کیا، وہ اگر پکڑ لیں تو گچی گھوپ دیں گے. ان کی تو چھیڑ ہے. اچھا، پیپلز پارٹی بھی سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. 2 میجر پارٹیز تو ہو گئی. اس کے بعد آپ آئیں کیو آدھی ایک چوتھا حصہ رہ گیا کیو کا، کوئی ادھر گیا کوئی ادھر گیا. اور چودھری حضرات بھی اس وقت تیار نہیں ہے کہ کھلے عام آ کے کہیں کہ ہم ان کے ساتھ ہیں. اور وہ جو ہم خیال گروپ ہے جو چودھری سے الگ ہو کے ادھر ادھر ہو گیا ہے اور وہ ملاقاتیں بھی کرتے ہیں اور ساتھ یہ بھی کہتے ہیں کہ نہیں ہمارا اپنا گروپ ہے، ہم تو ان کے ساتھ نہیں ہیں. مگر ساتھ ساتھ کوئی 50 لاکھ روپیہ ڈونیشن دے رہا ہے. 2 بندوں نے 2 بندے قصوری صاحب تھے اور وہ پشاور والے جی امیر مقام صاحب انہوں نے بھی 50 لاکھ. تو ویسے وہ چودھری صاحب کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں، چودھری صاحب ہاں بالکل ان کے ساتھ بیٹھے ہوتے ہیں اور 50 لاکھ روپیہ دے رہے ہیں مشرف صاحب کو. کیوں؟ ظاہر ہے کہ یہ ایک سیاسی، اگر انہوں نے عوام کے بارے میں ان کے دل میں بڑی محبت تھی یا رنجش تھی یا دکھ تھا، جو بھی تھا، تو وہ مطلب ہے کہ وہ تو پہلے بھی کر سکتے تھے نا. تو مطلب انتظار فرمایا کہ وہ آئیں گے، پھر ہم ڈرامہ کریں گے، پھر ہم پیسے دیں گے، پھر ہمارا نام آئے گا، ساتھ ہم یہ بھی کہیں گے ہم خیال ہے، ہم ان کے ساتھ نہیں ہیں، ساتھ ساتھ اپنی ایک چال بھی چل دیں گے. تو یہ خورشید قصوری صاحب کا بھی بالکل یہی ہے کہ ایک طرف 50 لاکھ بھی دیا اور دوسری طرف کہتے ہیں ہم خیال ہے. تو اس قسم کے بھی لوگ ہیں. اور اب آپ آئیے جوڈیشری، اب پلیئرز کی بات ہو رہی ہے نا، تو جوڈیشری کی طرف آ جائیے. جوڈیشری ظاہر ہے کہ مشرف صاحب کو پسند نہیں کرتی. پرائم منسٹر صاحب نے آج کچھ کہا ہے، نہیں وہ اس کے آتے ہیں، لیٹ می فنش یہ پلیز، وہ پرائم منسٹر صاحب کی بات بھی آئے گی، ویل کم ٹو دیٹ. مگر یہ جو بات ہے جوڈیشری بالکل ظاہر ہے، ٹھیک ہے، بیکاز میں اس لیے کہہ رہا ہوں کہ ایک بہت اہم پلیئر ہے، اس کے اوپر بھی تھوڑا سا تبصرہ ہو جانا چاہیے بریک سے پہلے اگر آپ کی اجازت ہو. اچھا جی وہ ہے فوج. اچھا جہاں میں پوچھنے آپ پوچھنے والے تھے، ہم انتظار فرما رہے تھے کہ آپ پوچھیے. میں یہی پوچھنے لگا تھا صاحب، آپ تو پرائم منسٹر کی طرف جا رہے تھے. نہیں میں پرائم منسٹر کی بات کرنے تھا، میں نے آپ سے یہی پوچھنا تھا کہ فوج کا آنے دے گی یا فوج کی صورتحال کیا؟ فوج کی صورتحال یہ ہے، بریک کا وقت ہے جی، ابھی 1 منٹ ہے. اچھا 1 منٹ. وہ یہ کہ فوج کی صورتحال یہ ہے کہ فوج اس وقت جنرل مشرف کے حق میں کچھ کہہ نہیں سکتی کیونکہ اتنی فورسز ان کے خلاف کھڑی. اور جنرل کیانی کی اپروچ یہ ہے کہ سائلنس از گولڈن. مگر کیا فوج یہ چاہے گی کہ وہ سیاست میں آئیں؟ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جنرل کیانی یہ نہیں چاہیں گے. سیدھی سی بات ہے، وہ جنرل مشرف کے انڈر انہوں نے سرو کیا، ان کو وہ سر کرتے ہیں، ٹھیک ہے، مگر پاکستان میں سب جنرل کیانی کو سر کرتا ہے. میری آپ بات سمجھ؟ بالکل ٹھیک. تو یہ 2 سر تو ہو نہیں سکتے، ایک ہی سر ہوتا نا. تو اس لیے میں نہیں سمجھتا کہ جب تک یہ فوج کی قیادت ہے وہ یہ نہیں پسند کریں گے کہ جنرل مشرف آئیں اور سیاست میں کودیں اور پھر ایک ایسی صورتحال ہو جہاں فوج کو جنرل مشرف کے ساتھ کوئی رابطہ کرنا پڑے یا ان کو ڈاؤن کرنا پڑے یا ان کو اٹھانا پڑے، اور اس کے ساتھ جو اپروبریم جو کہ بیک لیش آئے گی وہ اس کو وہ برداشت نہیں کرنا چاہیں گے. اس وقت آپ نے دیکھا جب مشرف صاحب کے ساتھ جنرل کیانی تھے تو فوج کا 20-30% پہ پاپولیرٹی آئی ہوئی تھی، اب وہ 80% پہ پہنچے ہیں، تو وہ ایسوسیٹ نہیں کرنا چاہیں گے. اچھا، تو جنرل مشرف اس وقت نہ فوج چاہے گی وہ واپس آئے، فوج سے مراد ہے ہائی کمانڈ، نہ پیپلز پارٹی، نہ جوڈیشری، نہ آپ کا نون، کچھ کیو کے ادھر ادھر بکھرے ہوئے لوگ. آپ تو یہ کہہ رہے تھے، دیکھیے آپ تو یہ کہہ رہے ہیں نا کہ پھر ان کا کوئی فیوچر نہیں، کوئی چاہتا ہی نہیں کہ وہ واپس نہیں. یہ پھر بریک کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا فیوچر کیسے بن جائے گا. سیٹھی صاحب سے پوچھیں گے کہ مشرف صاحب کا فیوچر بن جائے گا. ہوپ اگر مشرف صاحب دیکھ رہے ہیں تو وہ ضرور جاننا چاہیں گے کہ سیٹھی صاحب کا ویو اس کے اوپر کیا ہے. یہاں پر ایک بریک لیتے ہیں، ہمارے ساتھ رہیے گا.